अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पे वाक़े, जैसे माविन प्राइम मेहदीपट्टनम और फेमस प्लाजा मसब टैंक पर, माविन हाइट्स वृंदावन कॉलोनी, माविन प्रेस्टीज आसिफ नगर, माविन एलाइट, माविन क्राउन, माविन एलिगेंस, अबरार माविन, माविन डी रॉयल, बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शंस और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, टोली चौकी, हैदराबाद। समीर हॉस्पिटल, जहां तजुर्बेकार डॉक्टर्स की ज़ेरे निगरानी में जनरल सर्जरी, शोबाए हादसात, जच्चा और बच्चा, बच्चों के अमराज, दिल की बीमारियों का मुकम्मल इलाज, अस्थमा, लंग्स का बेहतरीन इलाज, दिमाग, फालिज, लकवा, रगों के इलाज के लिए बेहतरीन न्यूरो फिजिशियन और न्यूरो सर्जन की टीम मौजूद है। NICU, नर्सरी एंड ICU, 24 घंटे CT स्कैन। समीर हॉस्पिटल, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। मंगल को रियासती काबीना का इजलास, लॉकडाउन, माशी सूरत हाल, कोरोना की तीसरी लहर का लिया जाएगा जायजा। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए हुकूमत के इक़दामात का आगाज। नीलोफर अस्पताल में मजीद 1000 बिस्तर का इजाफा। अजरा में चिल्ड्रन वार्ड्स, महकमे सेहत के तजावीज़ हुकूमत को पेश। लॉकडाउन के सबब सुबह की शादियों का चलन, सादगी, किफायत शारी, वक्त की पाबंदी, मौशी सरगर्मियां मुतासिर। फलकनुमा इलाके में दिन दहाड़े एक शख्स का कत्ल, नामालूम कातिल की पुलिस को तलाश। और शमशाबाद एयरपोर्ट पर 78 करोड़ रुपए के ड्रग्स जब्त, 2 अफ्रीकी खवातीन पुलिस हिरासत में, DRI की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की सदारत में रियासती काबीना का इजलास 8 जून को दोपहर 2 बजे मुनक्किद होगा। मज़कूरा इजलास में काबीना रियासत में कोरोना की मौजूदा सूरत हाल, ज़रई सरगर्मियाँ और लॉकडाउन की वजह से रियासत की मौशी सूरत हाल और सेहत के मौजू पर तबादला ख्याल किया जाएगा। रियासत में कोरोना मामलात में कमी को देखते हुए रियासती काबीना महकमेवारी सतह पर मुस्तकबिल में किए जाने वाले इक़दामात से मुताल्लिक़ भी तबादले ख्याल करेगी। इसी तरह रियासत को लाहक कोरोना वबा की तीसरी लहर के ख़तरे के पेश नज़र महकमे सेहत की जानिब से की जा रही तैयारियों और हिफाजती इक़दामात का भी काबीना जायज़ा लेगी और रियासत की मईशत पर लॉकडाउन के असरात का जायज़ा लिया जाएगा और इसके मुताबिक ज़रूरी फ़ैसले किए जाने के भी कवी इम्कानात हैं। वज़ीर आला ने रियासत के 19 मुख्तलिफ ज़िले हेडक्वार्टर्स में 7 जून से शुरू होने वाले 19 डायग्नोस्टिक सेंटर्स के इफ्तिताह करने के फ़ैसले पर नज़रसानी करते हुए इसे 9 जून को करने का फ़ैसला लिया है। वज़ीर आला चाहते हैं कि एक ही दिन एक ही वक्त पर मुनक्किद शुदनी इन तमाम डायग्नोस्टिक सेंटर्स की इफ्तिताही तकरीब में तमाम विज़रा मौजूद रहें। वज़ीर आला ने हिदायत दी कि जिन मुकामात पर विज़रा नहीं हैं, ऐसे मराकज़ के इफ्तिताह के लिए मुमताज़ शख्सियत को मदऊ किया जाए। इम्कान है कि रेतुबंधु के तहत किसानों को दी जाने वाली माली इमदाद, नकली तकुम की फ़रोख्त पर काबू पाने के लिए किए गए इक़दामात, खाद और कीड़े मार अद्वियात की दस्तियाबी और दीगर ज़रई उमूर और आबपाशी प्रोजेक्ट पर भी तबादले ख्याल किया जा सकता है। तेलंगाना में कोरोना की तीसरी लहर अक्टूबर के माह में अपना जोर दिखा सकती है। 14 साल से कम उम्र के बच्चों पर ये कहर बनेगी। मरकज़ी वज़ारत सेहत, नीति आयोग और रियासती हुकूमत ने इसके लिए पहले ही रोड मैप तैयार कर लिया है। इस सिमत रियासती हुकूमत भी इक़दामात करने में जुट गई है। रियासती चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने हफ्ते की रात नीलोफर अस्पताल का दौरा करते हुए वहाँ के इंतज़ामात का जायज़ा लिया। सोमेश कुमार ने
MNJ कैंसर अस्पताल का दौरा करते हुए यहां के इंतजामात का भी जायजा लिया। सोमेश कुमार ने इन दोनों अस्पताल में इंफ्रास्ट्रक्चर को तरक्की देने पर जोर दिया और यहां पर जारी तामीरी सरगर्मियों को जल्द से जल्द मुकम्मल करने की हिदायत दी है। तीसरी लहर के दौरान नीलोफर अस्पताल को नोडल अस्पताल बनाने का हुकूमत का मंसूबा है। ज़राए के मुताबिक महकमे सेहत ने रियासती हुकूमत को तीसरी लहर से निमटने के तजावीज़ पेश की हैं ताकि इसको काबीनी इजलास में मंजूरी मिल सके। मौजूदा 1200 बेड्स वाले नीलोफर अस्पताल में मजीद 1000 बिस्तर का इजाफा होगा। 500 टन ऑक्सीजन की गुंजाइश मौजूद है। इसमें मजीद 100 टन ऑक्सीजन के इजाफे पर महकमे सेहत ने जोर दिया है। तमाम अजला में चिल्ड्रन वार्ड्स कायम किए जाएंगे। हर अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट को लाजमी बनाया जाएगा। महकमे सेहत में मकलूआ जायदादों पर तकर्रुरात किए जाएं। महकमे सेहत को इस सिलसिले में एक रोड मैप तैयार करने पर इन्होंने जोर दिया है। वाज़ेह है कि हाल ही में नीति आयोग की एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि तेलंगाना में 10,000 मरीजों के लिए सिर्फ 10 तिब्बी अमला खिदमात अंजाम दे रहा है, जबकि केरला में 115 तिब्बी अमला और आंध्र प्रदेश में 95 तिब्बी अमला खिदमात अंजाम दे रहा है, जिसकी वजह से मौजूदा तिब्बी अमले पर काफ़ी बोझ पड़ रहा है। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद में अवाम से ज़्यादा राब्ते में रहने वाले 12 ज़ुमरे के 3 लाख से ज़्यादा अफराद को 30 सर्कल में टीके देने के लिए 10 दिन की खुसूसी मुहिम पीर के दिन भी जारी रहेगी। इतवार के आखिरी दिन अवाम का हुजूम देखा गया क्योंकि 10 दिन के अंदर जो निशाना रखा गया था वो पूरा नहीं हो पाया। इतवार के दिन 1 लाख से ज़्यादा टीके देने बाकी थे। गुज़िश्ता 9 दिन के अंदर 2,16,961 टीके दिए गए। हफ्ते के दिन 30 सर्कल में 28,153 टीके दिए गए हैं। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद के 30 सर्कल में हर सर्कल में 30,000 टीके देने का निशाना रखा गया था, जिनमें सिर्फ 5 सर्कल चंद्रायन गुट्टा, कापरा, अंबरपेट, बेगमपेट में निशाने को पूरा किया गया, जबकि बाकी सर्कल में 1 लाख से ज़्यादा टीके देने बाकी हैं। इसको नज़र में रखते हुए पीर के दिन भी ये खुसूसी मुहिम जारी रखने का फैसला लिया गया है। पीर के दिन इस मुहिम में कितने दिन की तोसी की जाएगी, इसका कतई फैसला किया जाएगा। कारवान असेंबली हल्के के मजलिस के रुकन असेंबली कौसर मोहिउद्दीन ने टोली चौकी के टीका मराकज़ पर पहुंचकर टीका अंदाजी मुहिम का जायजा लिया। मरकजी ममलिकती वजीर किशन रेड्डी ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर आएगी या नहीं ये मालूम नहीं, लेकिन हम सबको तैयार रहना होगा। तेलंगाना में जारी खुसूसी टीका मुहिम का जायजा लेने के लिए इन्होंने सीताफल मंडी, यूसुफगुड़ा, बंसीलाल पेट के टीका मराकज़ का दौरा किया। इस मौके पर इन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि टीके की तैयारी के लिए दरकार रॉ मटेरियल के लिए मरकजी हुकूमत दीगर ममालिक से बातचीत कर रही है और रॉ मटेरियल मौसर अंदाज में वसूल होने पर दिसंबर तक सबको टीके दिए जाएंगे। मुल्क में 3 कंपनियों से टीके लिए जा रहे हैं। बैरूनी ममालिक से हासिल करने WHO की मंजूरी मिल जाएगी। इन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत ने तेलंगाना को अब तक 82,43,000 टीके दिए हैं, जिनमें तेलंगाना हुकूमत ने 4,50,000 टीकों की खरीदी की है। 11,75,000 टीका खानगी अस्पताल ने रास्त तौर पर टीका कंपनियों से खरीदे हैं। कोरोना वायरस को देखते हुए हर कोई टीका लेने के लिए आगे आ रहा है। रियासती चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने बंसीलाल पेट में मुअम्मर और माजूर अफराद को टीका देने के प्रोग्राम का आगाज़ किया। बंसीलाल पेट में ओल्ड एज होम का दौरा करते हुए इन्होंने इस प्रोग्राम के इंतजामात का जायजा लिया। 24 मोबाइल मेडिकल वैन के जरिए ये टीके दिए जाएंगे। इस मोबाइल यूनिट में डॉक्टर के अलावा दीगर तिब्बी अमला मौजूद रहेगा। सोमेश कुमार ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए हुकूमत पूरी तरह तैयार है। इसके बाद सोमेश कुमार ने कोठी में वाक़े यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में टीका मरकज़ का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मरकज़ पर बैंक के मुलाजमीन और उनके अफराद ख़ानदान को टीके दिए जाएंगे। इस मौके पर महकमे सेहत के सेक्रेटरी रिजवी और दीगर मौजूद रहे।
سابق وزیر ای راجندر کے خلاف حضورآباد میں TRS کی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ ای راجندر کے استعفیٰ دینے کے اعلان کے بعد حضورآباد میں ضمنی انتخاب یقینی ہو چکے ہیں۔ TRS کے ٹربل شوٹر ہریش راؤ اور دیگر وزراء کو TRS کی کامیابی کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ ای راجندر اسپیکر سے ملاقات کرتے ہوئے اپنا استعفیٰ پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اسپیکر کی جانب سے ملاقات کے لیے وقت نہ دینے پر وہ ای میل کے ذریعے اپنا استعفیٰ پیش کر دیں گے۔ اس کے بعد وہ دہلی جا کر BJP میں شمولیت اختیار کریں گے۔ اس کے بعد ہی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے۔ TRS پارٹی اس سے پہلے ہی ای راجندر کا عرص حیات تنگ کرنے میں مصروف ہو گئی ہے۔ ہریش راؤ نے ای راجندر کے خلاف اپنا بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ای راجندر کے TRS کو چھوڑنے سے پارٹی پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا، لیکن انہوں نے ان کے کاندھے پر بندوق رکھ کر KCR کو نشانہ بنانے کی جو کوشش کی ہے اس سے انہیں بہت تکلیف پہنچی ہے۔ ہریش راؤ نے حضورآباد کے عوامی نمائندوں کے ساتھ خفیہ اجلاس منعقد کرنا شروع کیے ہیں اور جو ناراض قائدین ہیں ای راجندر کے ساتھ ہیں ان کو منانے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ حضورآباد میں BJP کتنی طاقتور ہے اس کا بھی جائزہ وہ لے رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ای راجندر کو ضمنی انتخاب سے قبل ہی شکست کا احساس دلانے کی پوری تیاری کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف پارٹی میں ای راجندر کے خلاف مقابلہ کرنے والوں کی فہرست میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ وزیر زراعت نرنجن ریڈی نے کہا ہے کہ 15 جون سے ریتو بندھو اسکیم کی رقم کسانوں کے بینک اکاؤنٹ میں جمع کی جائے گی۔ پریس نوٹ جاری کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بعض بینک اکاؤنٹ کے EFSC کوڈ تبدیل ہونے کے باوجود کسانوں کے بینک اکاؤنٹ میں رقم جمع کی جائے گی۔ 10 جون کے اندر پہلے پٹے دار پاس بک رکھنے والے کسانوں کی تفصیلات حاصل کی جائیں گی۔ اس کے لیے کسان مقامی AEO سے رجوع ہو کر بینک کھاتے، پاس بک، آدھار کارڈ کی تفصیلات زرعی عہدیدار کے حوالے کریں۔ انہوں نے کہا کہ رقم کے معاملے میں کسان پریشان نہ ہوں، EFSC کوڈ تبدیل پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پٹا پاس بک اور دھرنی پورٹل میں اندراج ہر مستحق کسان کو رقم جاری کی جائے گی۔ تلنگانہ میں کورونا کیسز میں کمی کا رجحان برقرار ہے۔ اتوار کے روز 1436 نئے کیسز درج ہوئے۔ محکمہ صحت کی جانب سے جاری کردہ بلیٹن کے مطابق 14 اموات کی تصدیق کی گئی ہے۔ اتوار کے دن 3614 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ ریاست میں 27016 ایکٹیو کیسز پائے جاتے ہیں۔ GHMC میں 184، کوتا گوڑم میں 89، کھمم میں 148، کریم نگر میں 67، میرچل میں ملکاجگری میں 71، نلگنڈا میں 118، رنگا ریڈی میں 78، سوریا پیٹ میں 64، ورنگل اربن میں 54، دیگر اضلاع میں 50 سے بھی کم کیسز درج ہوئے ہیں۔ اب لیتے ہیں ایک وقفہ، وقفے کے بعد خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پہ واقع، جیسے ماون پرائم مہدی پٹنم اور فیمس پلازا مصب ٹینک پر، ماون ہائٹس، ورنداون کالونی، ماون پریسٹیج آصف نگر، ماون ایلائٹ، ماون کراؤن، ماون ایلیگنس، ابرار ماون ڈی رویل، بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشنز اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ سمیر ہاسپٹل، جہاں تجربے کار ڈاکٹرز کی زیر نگرانی میں جنرل سرجری، شعبہ حادثات، زچہ اور بچہ، بچوں کے امراض، دل کی بیماریوں کا مکمل علاج، استھما، لنگز کا بہترین علاج، دماغ، فالج، لقوہ، رگوں کے علاج کے لیے بہترین نیورو فزیشین اور نیورو سرجن کی ٹیم موجود ہے۔ NICU، نرسری اینڈ ICU، 24 گھنٹے CT اسکین۔ سمیر ہاسپٹل، مہدی پٹنم، حیدرآباد۔ صبح کی شادیاں کئی دہوں کے بعد واپس آ گئی ہیں۔ کورونا وائرس لاک ڈاؤن کے سبب رات دیر گئی کی شادیاں اب ممکن نہیں رہیں۔ صبح کی شادیاں سادگی، وقت کی پابندی اور کفایت شاری سے انجام پا رہی ہیں۔ صبح کی شادیوں پر پیش ہے 4TV بیورو کی یہ رپورٹ۔ زندگی چلنے کا نام ہے۔ جب سے دنیا وجود میں آئی ہے
کئی طوفانی، آسمانی، سلطانی آفتیں، جنگ و اجدال، زلزلے، وبائیں و بیماریاں آتی رہی ہیں۔ 21ویں صدی کورونا جیسی عالمی وبا سے دوچار ہے۔ ہندوستان میں گزشتہ 1 سال سے زائد عرصے سے عام زندگی جیسے ٹھہر گئی ہے۔ حکومت، انتظامیہ، سماج، ہر شہری کورونا سے پریشان ہیں۔ پریشانی کے اس عالم میں انسانی فطری تقاضوں کو روکا نہیں جا سکتا۔ شادی بیاہ فطرت انسانی کا ایک حصہ ہے۔ جنگ و اجدال ہو کے آفت وبائیں، انسانی زندگی کا سفر جاری و ساری رہتا ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ انسانوں نے حالات کے مطابق اپنے طرز و طریقوں کو بدل دیا ہے۔ ملک میں اس وقت کورونا کی دوسری لہر جاری ہے۔ ایسے میں اپریل مئی سے جولائی تک سماج کے ہر طبقے کے لیے شادیوں کی شبھ گھڑی یعنی نیک سات مانا جاتا ہے۔ مسلمانوں میں قمری مہینے شوال سے ذی الحج تک شادیوں و دیگر پرمسرت کاموں کے لیے اچھے سمجھے جاتے ہیں۔ غیر مسلموں میں بھی مانسون سے پہلے اور مانسون کے بعد کی کارتیاں شبھ مانی جاتی ہیں۔ ایسے وقت جبکہ کورونا وائرس کی دوسری لہر کے سبب لاک ڈاؤن و دیگر ہدایت عائد ہو چکی ہیں، ایسے میں شادیوں کے اس اہم سیزن میں شادیاں کیسے انجام پائی گئیں؟ ملک میں بڑے پیمانے پر شادیوں کا اہتمام، شاہ خرچ، اسراف اور بڑے بڑے فنکشن ہال کے لیے حیدرآباد شہرت رکھتا ہے۔ حیدرآباد کی شادیوں کی تقاریب میں ان گنت ڈشز ہوتے ہیں۔ کشمیر سے کنیا کماری تک شادیوں میں اعلیٰ قسم کی توازے کا صحرا حیدرآباد کو جاتا ہے۔ شہر میں ایک اندازے کے مطابق 570 بڑے شادی خانے ہیں۔ چند بڑے شادی خانے جن کی گنجائش 5000 سے 10,000 مہمانوں تک ہوتی ہے، شہر کے باہر قائم کیے گئے ہیں۔ فنکشن ہال، ڈیکوریشن، پکوان، باورچی کیٹرنگ سپلائی، واٹر سپلائی، ٹرانسپورٹ، بینڈ وغیرہ اور ہمہ طرز کی خدمات میں اندازہ 5 لاکھ افراد کو راست، اس سے کہیں زیادہ بالراست روزگار کے موقع دستیاب ہوتے ہیں۔ دراصل حیدرآباد شاہانہ طرز کی دعوتوں و لوازمات کا مرکز مانا جاتا ہے۔ کورونا کی وجہ سے جہاں عام زندگی پر اثر پڑا، وہیں شادی بیاہ کے کاموں پر بھی اس کا اثر دیکھا گیا۔ حکومت نے کووڈ قواعد کے تحت شادیوں کے لیے صرف 40 افراد کی ہی اجازت دی ہے۔ جہاں اوسطاً 1000 سے 5000 تک مہمانوں کو مدعو کیا جاتا ہے، وہاں 40 مدعوین کی شرکت ہو رہی ہے۔ لیکن کیا کریں، یہ ایک ضرورت اور ایک مجبوری بھی ہے۔ شادیوں کو محدود اور لاک ڈاؤن کے دوران ہی انجام دینے کی وجہ سے حیدرآباد کی شاہانہ شادیاں ممکن نہیں رہیں۔ جن خاندانوں میں پہلے سے شادیاں مقرر کی گئی، لیکن ان میں سے بیشتر صبح کے اولین ساعتوں میں سادگی کے ساتھ محدود مہمانوں کی موجودگی میں انجام دے رہے ہیں۔ کچھ ایسے خاندان بھی ہیں جنہوں نے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے تاریخ بڑھا دی ہے اور حالات کے بہتر ہونے کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ روایتی شاہانہ طور پر شادی کی تقریب انجام دے سکیں۔ چند ایسے خاندان ہیں جو شہر کی بھیڑ بھاڑ سے دور اپنے وسیع تر فارم ہاؤس میں قریبی افراد کے ساتھ تقاریب کو انجام دے رہے ہیں۔ کورونا کی دوسری لہر اور لاک ڈاؤن نے حیدرآبادیوں کو زندگی کا طرز بدلنے پر مجبور کر دیا۔ عام دنوں میں حیدرآباد کے بازار دن کے 11-12 بجے کھلتے ہیں۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے محدود اوقات کے سبب صبح کے اولین ساعتوں میں بازار کھلے ہیں۔ بڑے بڑے شو رومز بھی صبح کھولے جا رہے ہیں۔ دیر سے اٹھنے والے حیدرآبادی صبح ہی سے اپنے کاموں پر گھر سے نکل رہے ہیں۔ یہ ایک بڑی تبدیلی دیکھی جا رہی ہے۔ جہاں تک شادیوں کی تقاریب کا تعلق ہے، بالخصوص سیزن میں اوسطاً ہر دن 5000 شادیاں ریکارڈ ہوتی تھیں۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے محدود اوقات نے مسلمان اور غیر مسلمان ہر طبقے کو صبح کے اولین شادیوں کے لیے مجبور کر دیا۔ عام نوعیت کی شادی پر جہاں اوسطاً 5 لاکھ تا 10 لاکھ روپے کا خرچ آتا ہے، اب صبح کی شادیوں کی وجہ سے بمشکل 1 لاکھ روپے میں تمام اخراجات انجام پا رہے ہیں۔ لاک ڈاؤن یقیناً ایک مصیبت ہے، لیکن اس مصیبت میں
کئی راحتیں بھی ہیں۔ اول یہ کہ نرمی کے اوقات کی وجہ سے حیدرآبادی نیند سے جلد بیدار ہو رہے ہیں۔ دوسرے یہ کہ شادیوں کی تقاریب کو سادگی سے انجام دے رہے ہیں۔ صبح کے اوقات بالخصوص نماز فجر میں نکاح کی تقریب اور بعد نماز تناول طعام، یہ وہ روایت ہے جو گزشتہ 50 سال قبل ہوا کرتی تھی۔ 4 ٹی وی کی جانب سے صبح کی شادیوں کی منظر کشی کی گئی۔ قاضی صاحبان کا ماننا ہے کہ شام نہیں بلکہ رات کی شادیوں کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا۔ نوشا کی آمد کے لیے شادی خانے کے چکر لگانے پڑتے تھے، لیکن اب فجر میں نکاح کی تقریب ان کے لیے ایک بڑی راحت ہے۔ آج کل جو شادیاں ہو رہی ہیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے، صبح فجر کے بعد بہت اچھا معلوم ہوتا ہے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور اس میں زائد فضول خرچی سے بھی بچا جا رہا ہے۔ بہت خوشی ہوتی ہے اس ماحول کو دیکھ کر، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہی ماحول ہمارا قائم رہے ہمیشہ کے لیے، تاکہ فضول خرچی سے ہم بچ سکیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک بھی ہے کہ نکاح کو آسان کرو۔ فنکشن ہال کے ذمہ دار یقیناً اس صورتحال سے پریشان ہیں۔ حیدرآباد، اس کے اطراف و اکناف فنکشن ہال پر کروڑوں روپے کی سرمایہ کاری کی گئی، جہاں کئی افراد کے روزگار جڑے ہیں۔ کورونا وبا کے سبب جہاں ہر شعبہ متاثر ہو رہا ہے، وہیں بڑے فنکشن ہال بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ البتہ چھوٹے فنکشن ہالز جو چھوٹی تقریب کے لیے کام آتے تھے، ان کی مانگ بڑھ گئی ہے۔ محدود مہمانوں کے ساتھ تقریب کے لیے یہ چھوٹے فنکشن ہال کارآمد ثابت ہو رہے ہیں۔ دن کے شادیاں نہیں دیکھا میں، اب جو دن کے کام ہو رہے انشاءاللہ جو ہے نا آگے کھل گئے بعد شام کے کام ہوں گے۔ فی الوقت ہمارا بہت نقصان ہو رہا، پھر بھی ہم لوگ اس کی پرواہ کرے بغیر جو چھوٹے موٹے جو کام لے رہے 100-150 آدمیوں کے، اور کم سے کم میں کر رہے، ریٹ بھی گرا دیے، کم کر دیے، کہ پبلک کو بھی تھوڑا اس سے فائدہ ہو۔ پبلک کو یہ میسج دینا چاہ رہا ہوں میں کہ جو لوگ رات کا فنکشن کرتے تھے، وہ لوگوں کو ناچ گانا بجانا اور بڑے فنکشن اس میں جو ہے لوگوں کا سکون چین خراب ہو جا رہا تھا۔ آج کا جو پیریڈ ہے، یہ پیریڈ کے حساب سے 40 آدمی کا جو گورنمنٹ یہ کری ہے، ہم گورنمنٹ کے حساب سے ہر وہ چیز کو فالو کرتے ہوئے، سینیٹائزر اور ماسک وغیرہ پورے فالو کرتے ہوئے، ہم اگر چھوٹے سے چھوٹا فنکشن کر کے دن میں اگر ختم کر لیں تو اس پبلک کے لیے بھی بہت سہولت ہوگی، اور بہت کم پیسوں میں کام نکل جاتا، ہر غریب امیر کے لیے سہولت ہو سکتی ہے۔ دن میں ہونے سے بہت اچھا ہے، کیونکہ ہم لوگ سنت کے مطابق جیسے ریسنٹلی 10 o'clock تک 10 AM تک کرفیو تھا، تو اس میں ہم لوگ نے دیکھا کہ جیسے 6 AM to 10 AM جب کرفیو تھا تو پبلک سیدھا 7 o'clock کو 6:30 کو ایسے آ جا رہی تھی، اور 9:30 کو پورا فنکشن ہال خالی کر دے رہے تھے۔ شہر میں ایک اندازے کے مطابق رجسٹرڈ کیٹررز 700 ہیں۔ بنا رجسٹرڈ کیٹررز کی تعداد کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ محدود شادیوں کی وجہ سے کیٹرنگ کا کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ کیٹرنگ کے علاوہ ماہر پکوان باورچیوں کی بڑی مانگ ہوتی ہے۔ حیدرآباد کے ماہر باورچیوں کو دہلی، کولکتہ، پٹنہ، جے پور اور کئی بڑے شہروں سے بلایا جاتا ہے۔ ہزاروں افراد کے لیے پکوان کرنے والے ماہر باورچی بھلا 100 آدمیوں کے لیے کیا پکوان کریں گے؟ ماہر باورچیوں کے ساتھ ایک بڑا عملہ بھی ہوتا ہے جو موجودہ حالات کا شکار بنا ہوا ہے۔ شادی خانے میں کرتے صاحب 40 جنے ہیں، 40 جنے جا کے 4 یا 5 جنے مل کے کام کر رہے، ایسے پریشانی آئے کرونا کی طرف سے، بہت حالات مجبور ہے، بس وہ حساب میں کام کر رہے، جو مزدوری پڑتی تھی وہ مزدوری بھی نہیں بھری، آدھی مزدوری میں کام کر رہے ہیں۔ پیشے سے باورچی ہے، پہلے 1500-2000 آدمی کا کام کرتے تھے، پکوان کا چلتے تھے، ابھی جو ہے 100-150 آدمی پہ بات آ گئی، پھر بھی چلا رہے ہیں اللہ کے کرم سے، مرضی ہے اللہ کی۔ 1000-1500 آدمی کے کام میں جو ہے 20-25 آدمی کام کرتے تھے، ابھی ویسا جا کے جو ہے 3-4 آدمی پہ بات آ گئی۔ 25-30 آدمی کی ٹیم ہے صاحب ہماری، 25-30 آدمی کی ٹیم ہے۔ اب وہ کام جو ہے بیٹھنے کی وجہ سے جو ہے 100 آدمی 50 آدمی کے کام کر رہے ہیں، اس میں کیا 3-4 آدمی کو لے کے کام کرنا پڑ رہا، پہلے 20-25 آدمی کرتے تھے ہم لوگ، اب کیا 3-4 آدمیوں میں گزر بسر کر لے رہے ہیں۔ حیدرآبادی شادیوں میں ڈیکوریشن، پھول، ایونٹ مینجمنٹ کا بھی بڑا دخل ہوتا ہے۔ محدود شادیوں میں
अब इसकी ज़रूरत नहीं रही। शादियों में ट्रांसपोर्ट भी अहमियत रखता है। दूल्हे दुल्हन के लिए ख़ास कारें, घर के मेहमानों के लिए अलहदा कारें, मेहमानों की आमद व वापसी का अलग ट्रांसपोर्ट नज़म यानी महदूद शादियों की वजह से इस शुबे पर भी असर पड़ा है। शादियों के भारी भरकम खर्च से नजात के बाद दुल्हा व दुल्हन हर दो खानदान असराफ से बच गए हैं। इस माहौल में, इस लॉकडाउन में जो शादियां हो रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बरकत वाली और नबी की सुन्नत पे चलने वाली निकाह हो रही है। जिसकी इस्तेताअत करने की भी है वो लोग भी बरकत वाला निकाह कर रहे हैं। शायद हो सकता है कि आज लॉकडाउन ना हो तो गैर ज़रूरी 5 लाख 10 लाख जो लोग खर्चा कर रहे हैं इस शादियों में, इस निकाह में, मैं चाहता हूँ इस लॉकडाउन में जो निकाह हो रहे हैं इसके लॉकडाउन के बाद भी इसी तरह से करिए। शादी की दावतनामों की बजाय अब मोबाइल फोन पर मैसेज ही दावतनामा बन गया है, जिसकी वजह से वेडिंग कार्ड और प्रिंटिंग का शोबा मुतासिर हो रहा है। हर खानदान शादियों के लिए पहले ही से मंसूबा तैयार रखते हैं, इसके लिए बजट बनाते हैं, रकमी मामलात को खतयत देते हैं। ये अच्छी बात है कि शादियां सादगी से और कम खर्च पर अंजाम पा रही हैं। कोरोना वबा की वजह से हैदराबादी सादगी पर आमादा हुए हैं। अगर कोरोना वबा ख़त्म हो जाए तो क्या अहले हैदराबाद इस रविश को बरकरार रखते हैं या फिर वही अपनी पुरानी आदत पर वापस लौटेंगे? ये वो सवाल है जिसका जवाब खुद हैदराबादियों को देना होगा। कैमरा पर्सन नोमान, हफीज, माजिद और इद्रिस के साथ मैं एसएम रफ़ी, 4 TV न्यूज़। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की जानिब से हिदायत पर लॉकडाउन से मुतासर अफराद में नाश्ते की तकसीम का सिलसिला जारी है। इतवार को मजलिस के मोतमद उमूमी व रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी की निगरानी में दबीरपुरा डिवीज़न, रैन बाजार, पत्थरगट्टी, तालाब चिंचलम, कुड़मागुड़ा और संतोष नगर डिवीज़न में नाश्ता तकसीम किया गया। इस मौके पर मजलिस के इंचार्ज हल्क़े याकूतपुरा यासिर अरफात, मुतल्लका कॉरपोरेटर्स, मुकामी मजलिस कायदीन मौजूद थे। अवाम ने नाश्ते के नज़्म के लिए सदर मजलिस का शुक्रिया अदा किया है। मजलिस की जानिब से गरीब और मुस्तहिक़ अफराद में ग़िज़ाई पैकेट्स और अजनास फ्राहम करने का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में आज़मपुरा के इलाके में रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला के हाथों बिरयानी के पैकेट्स तकसीम किए गए, जिससे लॉकडाउन से मुतासिर होने वाले ज़ायद 500 अफराद ने इस्तिफ़ादा किया। वाज़ेह है कि लॉकडाउन की वजह से रोज़ाना मेहनत मजदूरी करके गुजर बसर करने वालों की ज़िंदगी पर बुरे असरात मुरत्तिब हुए हैं। मजलिस की इस फलाही खिदमत से ऐसे अफराद को काफ़ी हद तक राहत हुई है। इस मौके पर मुकामी नुमाइंदे रुकन बलदिया SM अबरार के अलावा मजलिसी कारकुन मौजूद थे। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने CM रिलीफ फंड के चेक्स तकसीम किए। इलाज के लिए हुकूमत इसकी सहूलत से 36 दरख्वास्त गुजारों ने इस्तिफादा किया। चेक्स हासिल करने वालों ने रुकन असम्बली अहमद बलाला से इजहार तशक्कुर किया है। मजलिस की जानिब से फुलबाग में रहने वाले एक कोविड मरीज को ऑक्सीजन सिलेंडर फराहम किया गया है। तफसीलात के मुताबिक फुलबाग के साकिन एजाज कोरोना से मुतासिर हैं, जिस पर इन्होंने सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी को फ़ोन पर बताया कि उन्हें ऑक्सीजन सिलेंडर की ज़रूरत है। सदर मजलिस ने फौरी मुतासरा शख्स के मकान पर रुकन बलदिया मुख्तदर बाबा के ज़रिए ऑक्सीजन सिलेंडर पहुँचाया, जिससे कोरोना मरीज़ को सांस लेने में राहत हुई है। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की नुमाइंदगी पर हल्क़े असम्बली राजेंद्र नगर के सुलेमान नगर डिवीज़न में खुले नाले पर स्लैब की तामीर मंजूर हुई है। डायमंड सिटी में वाक़े इस खुले नाले पर स्लैब की तामीर के लिए 25 लाख रुपयों की लागत से RCC का स्लैब डाला गया। बैरिस्टर अवैसी की हिदायत पर राजेंद्र नगर के इंचार्ज मिर्ज़ा रहमत बेग ने मुतल्लका रुकन बलदिया नवाजुद्दीन अहमद के हमरा इस मुकाम का मुआयना किया और अपनी निगरानी में काम मुकम्मल करवाया।
लॉकडाउन के नफाज के लिए इतवार के दिन भी पुलिस मुख्तलिफ चेक पॉइंट्स पर सरगर्म नजर आई। हालांकि हफ्तेवारी तातील के बायस आम दिनों के मुकाबले अवाम की बहुत कम तादाद बाजार और सड़कों पर देखी गई। नया पुल, अफजलगंज, मदीना जंक्शन, दारुशिफा और दूसरे मराकज पर पुलिस चौकस देखी गई। इंस्पेक्टर चारमीनार पुलिस लॉ एंड ऑर्डर गुरु नायडू ने बताया कि लॉकडाउन की अमलावरी में अवाम का बेहतर ताउन हासिल हो रहा है। अगर इसी नज़्म के साथ अवाम साथ दें तो बहुत जल्द इस वबा पर काबू पाया जा सकता है। लॉकडाउन में नरमी के दौरान जहां ज़रूरतमंद ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए दौड़ धूप करते हैं, वहीं कातिल टोला भी अपनी सरगर्मियों को जारी रखे हुए है। इतवार के दिन 12 बजे ता 1 बजे के दिन के दरमियान फलकनुमा की मसरूफ शाहरा इंजन बौली रूबरू बस डिपो अंसारी रोड इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले एक 24 साला नौजवान अब्दुल शाहरुख का कत्ल कर दिया गया। इस मुकाम से फलकनुमा पुलिस स्टेशन चंद कदम पर ही वाक़ है। कत्ल की इत्तला पाकर ACP फलकनुमा अब्दुल मजीद, इंस्पेक्टर देवेंद्र अमले के साथ जाए वाक़े पर पहुंच गए। लाश को दवाखाना मुंतकिल किया गया। मफरूर कातिल की तलाश जारी है। शमशाबाद एयरपोर्ट पर 78 करोड़ के ड्रग्स के साथ 2 ख़वातीन पकड़ी गईं। डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस के अहदेदारों ने जाम्बिया और युगांडा की 2 ख़वातीन के पास से 12 किलो मंशियात हेरोइन जब्त कर ली, जिसकी मालियत 78 करोड़ रुपये बताई जाती है। एक खातून मुसाफिर की शिनाख्त माकुम्बा कोरल के तौर पर की गई है, जो कतर से शमशाबाद एयरपोर्ट पहुंची। इसको एयरपोर्ट पर पकड़ा गया और इसके कब्जे से हेरोइन जब्त की गई, जो पैकेट्स में रखकर लाई गई थी। DRI ने कहा कि इस खातून के साथ एक और युगांडा की खातून भी थी, जो फ्लाइट से उतरने के बाद व्हीलचेयर के सहारे से बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। शक की बुनियाद पर उनके व्हीलचेयर की तलाशी ली गई, जिसके नीचे बैग में मंशियात छुपे हुए थे। इससे पूछताछ जारी है। वेस्ट जोन टास्क फोर्स ने ब्लैक फंगस के इंजेक्शन को गैर कानूनी तौर से फरोख्त करने के इल्ज़ाम में 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। टास्क फोर्स के मुताबिक इसने वी निखिल रेड्डी, M स्रवंती और T वीनू को गिरफ्तार किया है। ये तीनों बोइनपल्ली सिकंदराबाद में गैर कानूनी तौर से एम्पोट्रिसिन B इंजेक्शन, जिसकी मार्केट में कीमत 300 रुपये बताई गई है, इसे खरीद कर 12,000 रुपये में फरोख्त कर रहे थे। टास्क फोर्स ने मुलजिमीन को बोइनपल्ली के एक बार के पास से गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 15 मज़कूरा इंजेक्शंस बरामद कर लिए और मुलजिमीन को मज़ीद तहक़ीक़ात के लिए ज़ब्त शुदा इंजेक्शंस के साथ SHO बोइनपल्ली के हवाले कर दिया। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पे वाक़े, जैसे माविन प्राइम मेहदीपट्टनम और फेमस प्लाजा मसब टैंक पर, माविन हाइट्स वृंदावन कॉलोनी, माविन प्रेस्टीज आसिफ नगर, माविन एलाइट, माविन क्राउन, माविन एलिगेंस, अबरार माविन, माविन डी रॉयल। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शंस और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, टोली चौकी, हैदराबाद। समीर हॉस्पिटल, जहां तजुर्बेकार डॉक्टर्स की ज़ेर निगरानी में जनरल सर्जरी, शोबा हादसात, जच्चा और बच्चा, बच्चों के अमराज, दिल की बीमारियों का मुकम्मल इलाज, अस्थमा, लंग्स का बेहतरीन इलाज, दिमाग, फालिज, लकवा, रगों के इलाज के लिए बेहतरीन न्यूरो फिजिशियन और न्यूरो सर्जन की टीम मौजूद है। NICU, नर्सरी एंड ICU, 24 घंटे CT स्कैन। समीर हॉस्पिटल, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। मंगल को रियासती काबीना का इजलास, लॉकडाउन, माशी सूरत हाल, कोरोना की तीसरी लहर का लिया जाएगा जायजा। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए हुकूमत के इक़दामात का आगाज। नीलोफर अस्पताल में मजीद 1000 बिस्तर का इजाफा। अजला में चिल्ड्रन वार्ड्स, महकमा सेहत के तजावीज़ हुकूमत को पेश।
लॉक डाउन के सबब सुबह की शादियों का चलन, सादगी, किफायत शारी, वक्त की पाबंदी, मुआशी सरगर्मियां मुतासिर। फलकनुमा इलाके में दिन दहाड़े एक शख्स का कत्ल, नामालूम कातिल की पुलिस को तलाश। और शमशाबाद एयरपोर्ट पर 78 करोड़ रुपए के ड्रग्स जब्त, 2 अफ्रीकी खवातीन पुलिस हिरासत में, DRI की कार्रवाई। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा, दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।